प्यारे दोस्तों, आज हम आपको वाक़या सुनाने वाले हैं एक फ़कीर और शहज़ादी की शादी का, और बादशाह जानवर कैसे बन गया। इस वाक़ये को मुकम्मल जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक रहिएगा। नाज़रीन, एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक बहुत ही खूबसूरत गांव था। उस गांव में एक बादशाह रहता था। उसकी एक खूबसूरत सी बेटी थी। बाप अपनी बेटी से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था। जब उसकी बेटी शादी के लायक हो गई तो उसके रिश्ते दूर राजाओं के पास से आने लगे। वे अपनी बेटी की शादी करने के लिए लड़कों से मुलाकात भी कर रहा था, लेकिन अब तक उसे कोई भी अपनी बेटी के काबिल नहीं लगा। एक दिन उसके गांव में एक मांगने वाला फ़कीर आया जिसकी उम्र तकरीबन 80 साल की थी। बादशाह से कहने लगा कि मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। यह सुनते ही बादशाह को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। उसने कहा कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम्हारी इतनी औकात कि तुम मेरी बेटी के बारे में सोचो। उसने अपने आदमियों से कहा कि फ़ौरन इसकी गर्दन उड़ा दो। इसने जुर्रत कैसे की मेरी बेटी को अपनी बीवी बनाने के बारे में सोचने की भी। फ़कीर को गिरफ्तार कर दिया गया। उसे ले जाकर कैद खाने में डाल दिया गया। उस फ़कीर ने कहा कि आप मेरी बात को समझने की कोशिश करें। मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ, लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह है। लेकिन बादशाह कहने लगा कि मैं अब एक भी बात नहीं सुनना चाहता। बादशाह ने कहा, फ़ौरन उसको कैद खाने में डाल दो। उस फ़कीर को कैद खाने में कोड़े मारे जा रहे थे। जब ये खबर राजकुमारी तक पहुँची तो उसने अपने बाप से कहा कि ये क्या मामला है, ये आप क्या कर रहे हैं। किसी बुजुर्ग के साथ ऐसा करना अच्छी बात नहीं। उसने कहा कि तुम बीच में मत पड़ो। वह राजकुमारी फ़कीरों की बहुत ज़्यादा इज्जत करती थी, बहुत नेक थी। उसने कहा कि जो भी हो, मैं इस बात को पसंद नहीं करती कि तुम इस मुल्क के राजा होकर इस तरह से किसी बूढ़े इंसान पर जुल्म करें। राजा ने कहा कि तुम्हारी बात को मैं मान लूँगा, अब यहाँ से जाओ। वह वहाँ से जा चुकी थी, लेकिन शहज़ादी को यह नहीं पता था कि वह उसकी शादी का पैगाम लेकर आया था। जब राजकुमारी को इस बारे में मालूम हुआ कि ये फ़कीर मेरे लिए शादी का पैगाम लेकर आए थे, तो अपने बाप के पास फिर आई और कहने लगी कि क्या इस फ़कीर ने मुझसे शादी करने का कहा था। बादशाह ने सबको मना कर दिया था कि मेरी बेटी को इस बारे में पता ना चले, क्योंकि वह बहुत ज़िद्दी है और जो फैसला करती है डंके की चोट पर करके रहती है। अब जब बादशाह को पता चला कि मेरी बेटी को सच्चाई मालूम हो गई है, तो वो गुस्से से आकर कहने लगा कि मेरी बेटी इकलौती है, मेरी लाडली बेटी है, इस बूढ़े से शादी करने के बारे में सोचा भी कैसे। बेटी बहुत समझदार थी, बाप के सामने उस वक्त खामोश रही, लेकिन उसके दिल में सोचा कि अगर वह फ़कीर मुझसे शादी करना चाहता है तो उसके पीछे कोई ना कोई बात ज़रूर होगी। वह उसी फ़कीर से मुलाकात करने के लिए कैद खाने में गई। फ़कीर से कहने लगी कि आप मुझसे शादी क्यों करना चाहते हैं। फ़कीर ने कहा कि जब तुम मुझसे शादी करोगी तो उसके बाद तुम्हें खुद ही पता चल जाएगा मैंने तुमसे शादी क्यों की। वह कहने लगी कि ठीक है, मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। यह खबर पूरे मुल्क में आग की तरह फैल चुकी थी। लोग तरह तरह की बातें कर रहे थे कि शहज़ादी उस बूढ़े फ़कीर से शादी करना चाहती है और वह खुद इस बात पर राज़ी भी है। बादशाह ने अपनी बेटी को लाख समझाने की कोशिश की तो उसने जवाब दे दिया, आपने मुझे बड़े नाज़ों से पाला है, मेरी हर ख्वाहिश को आपने पूरा किया है। अब जब मामला शादी का है, जब मुझे शादी करनी है तो मैं उससे शादी करूंगी जिससे मेरा दिल चाहेगा। लेकिन बादशाह मानने को तैयार नहीं था। उसकी एक लौती शहज़ादी थी, एक फ़कीर के साथ शादी रचा दी। बादशाह अपनी बेटी की जिद की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान था कि वे कैसे अपनी बेटी की शादी एक फ़कीर के साथ कर दे। वह बोली कि मैं शादी करूंगी तो उसी से करूंगी। मैंने उसकी आंखों में सच्चाई देखी है जो आज तक मैंने किसी की आंखों में नहीं देखी। बेटी के कहने पर बादशाह को आखिरकार मानना पड़ा। उसने खुद पूरी सल्तनत में ऐलान कर दिया कि हमारी बेटी की शादी हो रही है, लेकिन ये शादी बहुत ही सादगी के साथ होगी, सिर्फ निकाह होगा और मेरी बेटी आज के बाद महल में नहीं रहेगी, बल्कि उसकी झोपड़ी में रहेगी जहाँ पर वो फ़कीर रहता है जिससे वह शादी कर रही है। बादशाह बहुत गुस्से में था क्योंकि वह नहीं चाहता था कि उसकी बेटी उस फ़कीर के साथ शादी करे।
पर उसकी बेटी अपनी मनमानी कर रही थी, इसलिए उसने अपनी बेटी को सजा देनी चाहिए कि जब वो कुछ ऐशो आराम छोड़कर उस फकीर के साथ झोपड़ी में शहजादी को रहना पड़ेगा तो उसे इससे बड़ी सजा आखिर क्या हो सकती है। बादशाह का हुक्म तो लोगों के लिए बहुत अनोखा था, लेकिन सबसे ज्यादा हैरत अंगेज बात ये थी कि शहजादी झोपड़ी में रहने के लिए तैयार हो गई। शहजादी ने कहा कि जब मैं शादी कर रही हूँ तो फिर मेरा शौहर जहाँ रहेगा मैं भी वहीं रहूंगी। यह एक अनोखी दास्तान थी जो किसी के समझ में नहीं आ रही थी। एक नौजवान शहजादी एक बूढ़े फकीर से शादी क्यों करना चाहती है। बहरहाल शादी हो गई। बादशाह के हुक्म पर फकीर के साथ शहजादी चली गई। फकीर का घर बस एक दरख्त के नीचे छोटी सी झोपड़ी थी। फकीर वहां पहुंचकर अपनी बीवी से कहने लगा, ये मेरा छोटा सा आशियाना है, तुमने अब यहीं रहना है। तुमने बगैर वजह जाने मुझसे शादी कर ली। तुम बहुत अच्छी सोच की मालिक हो। मैं तुम्हारी इस बात का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ, लेकिन मेरे पास ऐसा कुछ नहीं कि दिन भर मैं भूखा रहता हूँ, रात को इबादत करता हूँ। जब कभी कहीं से कुछ मिल जाता है तो उसे खा लेता हूँ। क्या तुम मेरे साथ इस हाल में रह लोगी। शहजादी कहने लगी कि आपसे मैंने शादी की है, इसका मतलब यही है ना कि जिस हाल में मुझे रखेंगे मैं उसी हाल में रहूंगी। फकीर बोला कि मैंने तुमसे शादी की है, इसके पीछे दो बड़े राज हैं, लेकिन तुमने मुझसे शादी क्यों की। उसने कहा कि मैंने अल्लाह की बारगाह में दुआ की थी कि अगर मेरी जिंदगी में कोई नेक इंसान आएगा तो मैं उसको अपना शौहर कबूल करूंगी, चाहे वह किसी सल्तनत का राजकुमार हो या कोई दरवेश हो। उस दिन आप हमारे लिए यहाँ आए। मैं अपनी दुआ को अपनी आंखों से कबूल होता देख रही थी और मैं आपसे शादी के लिए राजी हो गई। इसलिए मेरे अब्बा जान भी आज मुझसे नाराज हैं, पर मैंने अल्लाह ताला को हासिर और नासिर जानकर इस रिश्ते को कबूल किया। फिर जो भी हो जाएगा आपके साथ रहना पसंद करूँगी। बस वह इतनी सब्र वाली थी कि वह फकीर ऐसी बीवी को पाकर बहुत ज़्यादा खुश था और दोनों दिन भर के भूखे रहते, रात भर अल्लाह की इबादत करते। फकीर किसी मकसद के बगैर कोई काम नहीं करते। शहजादी अच्छी तरह इस बात को समझ चुकी। वह शाही महल छोड़कर आई थी, शाही गुजर बसर छोड़कर फकीरी की जिंदगी अपनाकर अल्लाह का शुक्र अदा कर रही थी। वह फकीर अपनी बीवी को इस हाल में देखकर अल्लाह ताला का बहुत शुक्रिया अदा करता, उसके लिए हमेशा दुआ करता रहता कि एक दिन वह फकीर किसी काम के लिए जंगल से बाहर गए। वहां पर शहजादी से मुलाकात करने के लिए एक अनजान आदमी आ गया। वह दरअसल उसके बाप की तरफ से भेजा गया एक नौकर था। उसने कहा कि आपके अब्बाजान आपको बहुत ज्यादा याद करते हैं और कहते हैं कि हमारी शहजादी खुश है कि नहीं, वह फकीर के साथ किस हाल में है। यह सुनकर वह शहजादी का दिल भर आया और फिर उस नौकर ने कहा कि आपके अब्बा ने कहा है हमारी बेटी से कहना कि अगर वह वापस महल आना चाहती हैं तो हम उनको महल वापस बुलवा लेते हैं और यह रिश्ता भी खत्म करवा देंगे। शहजादी ने कहा, लगता है मेरे बाप ने मुझे अभी तक पहचाना नहीं। मैं उनके साथ बहुत ज़्यादा खुश हूँ और अल्लाह ताला की रज़ा पर बहुत राज़ी हूँ। वे मेरे शौहर हैं और मैं उनसे बहुत ज़्यादा खुश हूँ। उस नौकर ने कहा कि आपके अब्बा ने आपके लिए एक बहुत बड़ा मोती भिजवाया है। वह नौकर जिद करके मोती को वहाँ पर रख कर चला गया। वे फकीर जब अपने काम से वापस आए, उन्होंने मोती को सामने देखकर कहा, यह तुमने किसने दिया। उसने सारी कहानी सुना दी। वह बोले, अगर आप मेरे साथ खुश नहीं हैं, अगर आप अपने वालिद के पास जाना चाहती हैं तो जा सकती हैं। मैं आपको कोई शिकायत नहीं करूंगा। मैं आपसे राज़ी हूँ, बल्कि मैं यही चाहूँगा कि आप खुश रहें। उस पर शहजादी कहने लगी, मैं बहुत खुश हूँ और मुझे किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। सब कुछ मुझे आपकी सूरत में मिल गया है। कि आप क्या चाहते हैं यह मुझे नहीं पता, बस मैं अल्लाह की रज़ा के लिए यहाँ पर आपके साथ खुश हूँ। और जहाँ तक बात है इस मोती की, तो इस मोती को मैं रखना नहीं चाहती थी। ये तो वह मेरे नौकर मेरे पास ज़बरदस्ती रख कर चला गया था। वे फ़कीर बोले कि आपको इससे कोई लगाव नहीं, आपके वालिद ने आपके लिए भेजा है। वे कहने लगी कि मुझे हर उस चीज़ से लगाव है जो अल्लाह की तरफ से मुझे मिलती है, वरना मुझे जो कुछ मिला है मुझे वो कुछ नहीं चाहिए। बस इतना कहना था कि वह मोती वहाँ से गायब हो गया। यह देखकर वह फ़कीर मुस्कुरा।
आपने बीवी को यह बात नहीं बताई थी कि वह सब क्या? आपने कहा कि तुम एक नेक पासा औरत हो। यह मोती जहाँ से आया था वह अपनी जगह वापस चला गया है। सादा औरत अपने शौहर के साथ प्यार से रहती, उम्र का फर्क था तब भी उनको सुकून था। जिसने हमेशा शाही जिंदगी देखी, सिर्फ 2 खजूरों पर गुजारा करती रही और कभी भी कोई शिकायत नहीं। एक रात वे फकीर इबादत कर रहे थे कि उनको किसी की आने की आहट सुनाई दी। उन्होंने देखा तो उनके दरवाजे पर एक नौकर एक बड़ा सा थैला लेकर चला आ रहा है। उसने कहा कि बादशाह सलामत ने अपनी बेटी के लिए ये रात का खाना भिजवाया है और कहा है कि मेरी बेटी को सिर्फ पानी पीने की ज़रूरत नहीं है, अभी उसका बाप जिंदा है, वो उसे सब कुछ दे सकता है। यह सुनकर शहजादी कहने लगी, मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है, मेरी कोई हाजत नहीं है, मैं सिर्फ अपने अल्लाह से मांगती हूँ। जाओ, ये खाना लेकर वापस चले जाओ। जिसने यह खाना भिजवाया है उसी को जाकर दे दो। मुझे रहा, लेकिन वो नौकर मजबूर होकर थाल लेकर खड़ा रहा। शहजादी को गुस्सा आ गया। उसने कहा कि मैं ये खाना नहीं खाऊंगी, मैं अल्लाह पाक की नेमतों की नाशुक्र नहीं हूँ। शहजादी की इस बात को सुनकर फ़कीर की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की कि या अल्लाह, यह तुझसे मांगती है, तेरी वजह से सब शुक्र से ज़िंदगी गुजार रही है, कभी उफ तक नहीं कहा, लेकिन आज तू मेरी बीवी के लिए आसमान से एक ऐसा फल उतार दे जो कभी किसी ने न देखा हो और ना ही कभी किसी ने खाया हो। फ़कीर की दुआ अल्लाह ताला ने सुन ली और आसमान से चांदी की थाल उतरते हुए नजर आने लगे जिसमें खाने रखे हुए थे। बादशाह का नौकर इस मंजर को देखकर अपने होश खो बैठा। खाने के थाल को लेकर वापस महल चला गया। अब यहाँ पर उस फ़कीर ने कहा कि तुम हमेशा कहती थी ना अल्लाह ताला तुम्हें खिलाएगा तभी तुम खाओगी, यह तुम्हारे लिए खाना आसमान से आ चुका है, अल्लाह ताला की तरफ से है। अब शहजादी ने अपने शौहर के साथ मिलकर वह खाना पेट भर कर खाया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। वह नौकर जब महल वापस पहुंचा तो उसने बादशाह को कहा, अब आप अपनी बेटी की जरा भी फिक्र ना करें, उसके लिए तो आसमान से चांदी के बर्तन उतारे जा रहे हैं। वह बहुत अच्छी जिंदगी गुजार रही है। वह कोई फकीर नहीं बल्कि लगता है किसी सल्तनत का राजकुमार है। बादशाह ने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है? अगर ऐसा होता भला वह झोपड़ी में क्यों रहता? मेरी बेटी मेरे खिलाफ आखिर कैसे जा सकती थी? अपने मुलाजिम की बातों को सुनकर बादशाह के कान खड़े हो गए, लेकिन उसके सामने उसने कुछ भी ना कहा। उसने कहा कि मैं तो ज़रा जाकर देखूं मेरी बेटी के लिए आखिर खाना कहाँ से आता है। एक दिन वह चुपके से भेष बदलकर फ़कीर की झोपड़ी के पास पहुँच गया। उधर फ़कीर ने फिर अल्लाह की बारगाह में दुआ की। बादशाह ने खुद अपनी आंखों से देखा कि आसमान से थाल उतरता हुआ आ रहा है और उसमें ऐसा खाना था जो आज तक किसी ने नहीं खाया। बादशाह के शाही महल में कभी ऐसा खाना किसी ने नहीं देखा। ये सब कुछ देखकर, ये सारा माजरा देखकर बादशाह का खून खौलने लगा। वह अपने महल में वापस आ गया और दाएं बाएं टहलने लगा। उसने कहा कि मुझे लगता है कि ये फ़कीर कोई बहुत बड़ा जादूगर है, तभी तो खाना इस तरह ऊपर से मंगवा रहा है। उसने अपने खास आदमी से कहा, जादूगर का खात्मा करना पड़ेगा, उस जादूगर ने तो हमारी बेटी को हमसे दूर कर दिया है। उस मुलाजिम ने कहा कि जी हाँ, एक ऐसा जादूगर को मैं भी जानता हूँ जो उससे लड़ सकता है। वह बहुत पहुंचा हुआ जादूगर है, उसकी जादू के आगे इसका जादू कुछ काम नहीं करेगा। उसके सामने वह दरवेश क्या है, 80 साल का बूढ़ा जिसके पैर आधे कब्र में लटके हुए हैं। बादशाह ने कहा ठीक है, उस जादूगर को फौरन मेरे पास बुलाकर। जब वह जादूगर आया तो उसे बातें बताई गई। कहा गया कि अल्लाह वाले फ़कीर इस तरह मेरी बेटी को अपने साथ ले गए हैं और जादू के तौर पर रोज़ाना खाना खिला रहे हैं। शहजादी को जब इतने अच्छे अच्छे खाने खाने को मिलेंगे तो शहजादी तो उसी के गुण गाएंगी। बस मुझे अपनी बेटी किसी भी हाल में वापस चाहिए। उस जादूगर ने अपना अमल शुरू किया। कुछ दिन अमल करने के बाद उसको पता चल गया कि वह कोई जादूगर नहीं बल्कि एक अल्लाह का नेक बंदा है। उसका मुकाबला करना इतना आसान नहीं। जादूगर सीधा बादशाह के पास आया और कहने लगा, मैं उनके मुकाबले में नहीं लड़ूंगा, क्योंकि अगर मैं उनके सामने खड़ा होता हूँ तो मुझे बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। बादशाह कहने लगा कि ऐसा कौन सा नुकसान हो जाएगा? वह कहने लगा कि बस कोई भी जादू
میں ان کے ساتھ نہیں کرنا چاہتا۔ بادشاہ بہت زیادہ غصے سے بول رہا تھا کیونکہ اب تک وہ برداشت کر رہا تھا۔ آج تک اس نے اپنی بیٹی کی ہر ضد کو پورا کیا تھا۔ اب جب اس نے دیکھا کہ یہ جادوگر عمل کرنے کو تیار نہیں، اس نے جادوگر سے کہا کہ اگر تم خود عمل نہیں کر سکتے تو اپنی بیٹی کو واپس لانے کے لیے میں خود ہی عمل کر لیتا ہوں، مجھے یہ عمل سکھا سکتے ہو؟ جادوگر نے کہا کہ آپ نہیں جانتے، آپ کی سلطنت الٹ جائے گی، کچھ بھی نہیں بچے گا۔ اس نے کہا کہ مجھے کسی قیمت پر بھی اپنی بیٹی واپس چاہیے۔ اب جادوگر نے بادشاہ کے کہنے پر اسے عمل سکھانا شروع کر دیا۔ یہاں پر اس کی بیٹی اللہ تعالیٰ کا نام لے رہی تھی اور شوہر کا بھرم رکھ رہی تھی، نماز ادا کر رہی تھی، اسلام کے بہت قریب ہوتی جا رہی تھی۔ جو سکون اسے جھوپڑی کی چٹائی پر سونے میں مل رہا تھا، وہ سکون اسے محل کے نرم گدوں پر بھی نہیں ملا تھا۔ لیکن اس کا باپ وہاں اسلام سے دور ہو کر جادو ٹونے میں لگا ہوا تھا، کیونکہ اس کو اللہ والے فقیر کو کسی بھی حال میں ہرانا تھا، کسی بھی حال میں اس نے اپنی بیٹی کو واپس لے کر آنا تھا۔ اب بادشاہ نے جادوگر سے وہ عمل پوری طرح سیکھ لیا۔ اس نے دوگر کا لباس پہن کر ایک جگہ بیٹھ کر دائرہ کھینچ لیا اور منتر پڑھنے لگا۔ اس منتر میں ایسی طاقت مانگ رہا تھا جس کی زور پر وہ فقیر کو ختم کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ اللہ والے فقیر تو جس پاک پروردگار سے دعا مانگ رہے تھے، اس کی طاقت کے آگے تو کوئی طاقت بھی کام نہیں کر سکتی تھی۔ اللہ والے فقیر سمجھ چکے تھے کہ کوئی ان کی ذات کو چھیڑ رہا ہے اور ان کی بیوی کو ان سے الگ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، مگر وہ اللہ والے کسی بھی صورت میں ایسا نہیں چاہتے تھے، کیونکہ جو کچھ انہوں نے کیا سب اسی کی وجہ سے کیا تھا۔ پھر انہوں نے قرآن پاک کھولا اور اس کی تلاش شروع کر دی۔ بادشاہ بار بار ان کی طرف منتر پڑھ کر پھونک رہا تھا، لیکن وہ ہر بار اس کی طرف پلٹ کر آ جاتا۔ اب بادشاہ نے ایک خاص منتر پڑھنا شروع کر دیا۔ اس نے منتر پڑھا تو وہاں پر ایک بہت بڑا موٹا تازہ جنگلی شیر آ گیا۔ بادشاہ نے کہا کہ جاؤ، جنگل میں جو فقیر بیٹھا ہے کو چیڑ پھاڑ کر رکھ دو اور میری بیٹی کو میرے پاس واپس لے کر آؤ۔ بادشاہ کے حکم پر وہ شیر جنگل کی طرف دوڑتا ہوا گیا، لیکن وہاں پر تو اللہ والے فقیر خوبصورت آواز میں قرآن شریف کی تلاوت کر رہے تھے۔ جب وہ شیر اس فقیر کے پاس پہنچا، قرآن شریف کی تلاوت کی آواز سن کر وہ جادوگر نے اس کی پہلے ہی بتا دیا تھا کہ جادو اگر اٹک گیا اور کوئی گڑبڑ ہو گئی تو آپ کے ساتھ وہ ہوگا جو کبھی آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ کو کوئی جانور بنا دیا جائے گا۔ فقیر نے اس شیر کی طرف دیکھا اور پھر اس نے اللہ کا نام لینا شروع کر دیا۔ وہ شیر جو اس فقیر پر حملہ کرنے کے لیے آیا تھا، وہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ اللہ والے فقیر نے شہزادی کی طرف دیکھا اور کہا، مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ شہزادی کہنے لگی کہ آپ نے ایسا کیا کیا ہے؟ فقیر کہنے لگا، میں نے تمہارے باپ کی شکل ایک جانور جیسی بنا دی، میں ایسا نہیں چاہتا تھا، لیکن اس نے جو جادو میرے اوپر کیا اسی پر پلٹ گیا۔ شہزادی نے جب یہ سنا تو وہ بہت بڑا دکھ ہوا، کہنے لگی کہ ہمیں ابھی محل جانا چاہیے، آخر دیکھیں تو ماجرا کیا ہے۔ وہ اپنے شوہر کے ساتھ محل میں پہنچی۔ وہاں پر بہت زیادہ شور گل مچا ہوا تھا، ہر کوئی بول رہا تھا کہ بادشاہ کو کیا ہو گیا ہے، بادشاہ کو کیا ہو گیا، اس کی شکل جانور جیسی کیسے بن گئی۔ فقیر کو دروازے پر دربان نے اندر آنے نہیں دیا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ یہ بہت بڑا جادوگر ہے، اس نے ہمارے بادشاہ کا یہ حال کیا ہے۔ شہزادی نے کہا کہ میں اس جگہ کی شہزادی ہوں، مجھے اندر آنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ شہزادی اندر گئیں۔ جب انہوں نے اپنے باپ کو اس حال میں دیکھا تو اس کے آنسو بہنے لگے۔ وہ اپنا سر پیٹ رہا تھا۔ اس کا چہرہ تو وہی بادشاہ والا تھا، مگر اس کا پورا بدن جانوروں جیسا بن چکا تھا۔ بیٹی باپ کو اس شکل کے ساتھ دیکھ کر زاروں قطار رونے لگی۔ اس نے کہا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ وہ جیسا بھی تھا آخر اس کا باپ تھا۔ اپنے باپ کی شکل کو دیکھ کر رونے لگی۔ اس نے کہا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا ہمارے ساتھ؟ آپ نے کیوں میرے شوہر کو مارنا چاہا؟ بادشاہ نے کہا، میں تمہارے شوہر کو بہت پہلے سے جانتا تھا، لیکن تم سے شادی کرنے کی وجہ آج تک اس نے تمہیں نہیں بتائی۔ آج میں تمہیں بتاتا ہوں۔ دراصل میں تمہاری شادی کسی مسلمان سے نہیں کرنا چاہتا تھا، بلکہ میں تمہیں ایک ایسی سلطنت کی شہزادی بنانا چاہتا تھا جو کہ غیر مسلم تھا۔
اور اس کی بہت بڑی جائیداد تھی۔ میں اس کی شادی تم سے کر کے اس ملک کو اپنے قبضے میں لینا چاہتا تھا، اس لیے میں نے تمہیں یہ بات نہیں بتائی کیونکہ تم دین کے بہت قریب تھیں اور میں جانتا تھا کہ تم بہت نیک ہو، عبادت گزار، اور تم یہی چاہتی ہو کہ تمہارا شوہر سچائی کے راستے پر چلنے والا ہو۔ ایک دن میں اسی غیر مسلم راجکمار سے ملنے کے لیے اس کے ملک کی طرف جا رہا تھا۔ راستے میں مجھے اس شخص کی جھوپڑی دکھائی دی۔ میں نے اسے وہاں پر عبادت کرتا ہوا دیکھا۔ تم تو جانتی ہو کہ مجھے فقیروں سے سخت نفرت ہے۔ جب میں نے اس فقیر کو دیکھا تو میں کہنے لگا کہ میری بیٹی نہ جانے کس کے ساتھ شادی کرے گی۔ میں کسی فقیر کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی کبھی نہیں کرواؤں گا۔ میں تو کسی راجکمار کی بیوی بناؤں گا، اگر وہ غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو۔ اتنا کہہ کر میں وہاں سے گزرنے لگا تو اس بوڑھے فقیر نے مجھے روک کر کہا کہ آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ ایک مسلمان ہو کر اپنی بیٹی کی شادی مسلمان سے ہی کریں، کیونکہ دیندار شوہر ہی آپ کی بیٹی کو عزت دے گا اور اس کو محبت دے گا، کیونکہ وہ اللہ سے ڈرنے والا ہوگا۔ اس سے آپ کی بیٹی کو بھی محبت ہوگی۔ یہ دولت، یہ محل، یہ سب یہیں رہ جائیں گے۔ آخر میں سب کچھ یہیں رہے گا۔ جو آپ کے ساتھ ہوگا آپ کا دوست ہوگا، جو اللہ کے راستے پر چلنے والا۔ بس مجھے اس کی یہ باتیں بہت کڑوی لگیں۔ میں نے کہا کہ تو نے یہ باتیں کیوں کہیں؟ آخر تو کون ہے مجھے یہ بات کہنے والا؟ میں اپنی بیٹی کی شادی جہاں مرضی کروں، یہ میری مرضی۔ میں اس سے اتنی نفرت کرنے لگا کہ اپنے سپاہیوں سے کہہ کر میں نے اسے کوڑے بھی لگوائے۔ پھر بھی یہ مجھ سے کہتا رہا کہ اپنی بیٹی پر ظلم نہ کریں، اس لیے محل میرے پیچھے پیچھے آ گیا تم سے شادی کرنے کے لیے۔ تم تو ویسے ہی اللہ کے نام پر جان دینے والی تھی۔ تم نے اپنی مرضی کے خلاف جا کر اس 80 سالہ بزرگ سے شادی کر لی۔ میں نے سوچا کہ فقیر جھوپڑی میں رہتا ہے، تمہیں کیا دے سکے گا؟ تم تو محلوں میں رہنے والی ایک شہزادی ہو، چند دنوں کے بعد تو تم میرے پاس واپس آ ہی جاؤ گی۔ تم نے صبر اور شکر کے ساتھ وہیں رہ کر عبادت شروع کر دی۔ تم اس جھوپڑی میں بھوکی رہی لیکن محل واپس پلٹ کر نہیں آئیں۔ جب میں نے دیکھا کہ آسمان سے تمہارے لیے کھانے اتر رہے ہیں تو پھر میں نے تم دونوں پر جادو کیا، جو مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میری شکل ایک جانور جیسی ہو گئی۔ پھر وہ بادشاہ فقیر اللہ والے سے کہنے لگا کہ مجھے معاف کر دو۔ اس کی بیٹی کو یہ سب سن کر بہت زیادہ دکھ ہوا۔ اس نے کہا کہ آپ نے جو چاہا تھا کہ میری شادی نہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے بہتر کرتا ہے۔ میری شادی ہو گئی، میں بہت زیادہ خوش ہوں، اور میرے نصیب میں سب سے اچھا شوہر ہے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، متقی، پرہیزگار، عبادت گزار اور ایماندار ہے۔ پرہیزگار، عبادت گزار اور ایماندار ہے، اپنی بیوی کی عزت کرنے والا ہے۔ میں نے ہمیشہ چاہا تھا کہ مجھے جو بھی ملے اللہ کی طرف سے ملے۔ میرا شوہر بھی مجھے اللہ نے عطا کیا ہے، اگرچہ وہ 80 سال کے ہیں۔ اس بات پر میں خوش ہوں، کیونکہ جو شوہر اپنی بیوی کا احترام کرتا ہے، اس کی عزت کرتا ہے، وہی اچھا شوہر ہوتا ہے۔ میں کیوں ایسے راجکمار کو تلاش کروں جس کی بہت بڑی سلطنت ہو لیکن اس کا دل بہت چھوٹا ہو؟ میں جو اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگتی ہوں مجھے مل جاتا ہے، پھر مجھے کیا چاہیے؟ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ ایک لمحے اس فقیر کی شکل بدل گئی۔ وہ نوجوان بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا۔ اس نے جب اپنے شوہر کو غور سے دیکھا تو کہنے لگی کہ سبحان اللہ، آپ کون ہیں؟ اس اللہ والے نے کہا کہ میں تمہارا شوہر ہوں۔ شہزادی کو تو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ بادشاہ بھی یہ سب دیکھ کر حیران رہ گیا۔ وہ اپنی حالت پر رو رہا تھا اور افسوس کر رہا تھا۔ اس نے کہا کہ میں نے 80 سال کے بوڑھے کو اتنا دلک کہ میری شکل ایک جانور جیسی بن گئی، لیکن وہ اللہ والے پھر سے جوان ہو گئے ہیں۔ فقیر نے اپنی آواز میں کہا، ہاں میں تمہارا شوہر ہوں۔ تم نے صبر اور شکر کے ساتھ زندگی کو گزارا۔ میں نے تمہیں جو کھلایا تم نے وہ کھایا، کبھی اف تک نہیں کہا۔ اللہ پاک بھی تم سے خوش ہو کر اللہ پاک نے تمہیں یہ شوہر عطا کیا ہے جس کا تم حق رکھتی تھی۔ پھر وہ اپنی بیوی کو ساتھ لے کر جنگل کے راستے سے گزرنے لگے تو اس نے کہا کہ ہمیں اس جھوپڑی میں نہیں جانا۔ انہوں نے کہا کہ میں تمہیں وہاں لے جا رہا ہوں جہاں کی تم مالکن بنو گی۔ یہ جھوپڑی، یہ جنگل، یہ خالی پیڑ، یہ سب تمہارا امتحان تھا۔ تم اس امتحان میں کامیاب ہو گئیں۔
میں نے تم سے کہا تھا نا، جب تمہیں وجہ کا پتہ چلے گا تو تم اللہ کا شکر ادا کرو گی۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو، دیکھا آپ نے ایک شہزادی کو جو کہ ایک غریب کی جھوپڑی میں اس کی بیوی بن کر رہ رہی تھی اور اللہ سے ہر چیز مانگتی تھی۔ اس نے جو بھی مانگا صرف اللہ تعالیٰ سے مانگا۔ جو لوگ اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں اس جگہ سے نوازتا ہے جہاں ان کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس لیے ہم سب کو بھی صرف اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھنا چاہیے اور اللہ سے ہی دعا مانگنی چاہیے۔ اللہ پاک ہماری تمام مرادیں، ہماری تمام پریشانیوں کو دور کر سکتا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری تمام مشکلوں کو دور کرے اور اللہ تعالی ہماری ہر جائز خواہش کو پورا کرے، آمین۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، کیونکہ لائک کرنے سے یوٹیوب پیارے دوستو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ لکھنا بالکل نہ